नाजरीन, दुनिया में बढ़ती हुई कशीदगी तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रही है। अफगानिस्तान, इराक और ईरान के बाद हथियारों की गूंज अब अरब ममालिक तक जा पहुंची है। रूस यूक्रेन जंग, चीन का दुनिया में बढ़ता असर व रसूख, अमेरिका की चीन पर तशवीश और ट्रेड पर पाबंदियां, इसराइल के अरब पर डायरेक्ट हमले, दुनिया में ममालिक की ग्रुपबंदियां, ये सारे साइन बता रहे हैं कि यहाँ कुछ बड़ा होने जा रहा है। दिफाई तज्जियाकार न सिर्फ एशिया बल्कि दुनिया में जंग के अलार्म बजा चुके हैं। ऐसी सूरत हाल में पाक सऊदी मुआहदा इंतहाई अहमियत रखता है, लेकिन क्या सिर्फ दो ममालिक का इत्तेहाद दिफा के लिए काफ़ी होगा? सऊदी अरब और पाकिस्तान अकेले किसी भी बड़ी जारहियत का जवाब कैसे देंगे? क्या ये इत्तेहाद सिर्फ दो ममालिक तक रहना चाहिए या दीगर इस्लामी दुनिया के ममालिक को भी इसमें शामिल होना चाहिए? दूसरी जानिब अरब ममालिक जो अपने दिफा के लिए बिलियन डॉलर्स तो खर्च रहे हैं, लेकिन फिर भी दिफा के लिए अमेरिका जैसे ममालिक के मरहून मिन्नत हैं, क्योंकि अरबों ने ना तो खुद की मजबूत फौज बनाई है और ना ही अपना डिफेंस सिस्टम खुद बनाया है कि वो दीगर दुनिया का मुकाबला कर सके। जबकि अब जदीद हथियारों की दौड़, खित्तों में बढ़ता तनाव अरब ममालिक को ये सोचने पर मजबूर कर चुका है। दोनों ममालिक के दरमियान होने वाला ये मुआहदा पाकिस्तान और अरब के दिफा के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है? ये मुआहदा क्या है, इसके पीछे क्या राज हैं और ये खित्ते की ताकत के तवाज़न को कैसे बदल सकता है? ये तमाम मालूमात आपको इस वीडियो में फराहम की जाएंगी। तफसीलात के लिए मुकम्मल वीडियो मुलाहजा कीजिए। नाज़रीन इकराम, एक तरफ अरबों पर हमला और दूसरी जानिब पाकिस्तान पर मंडलाते कशीदगी के खतरात के बाद पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक बड़ा दिफाई मुआहदा हुआ है। इस मुआहदे ने न सिर्फ दो ममालिक के ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर पहुंचाया है, बल्कि दुनिया की सियासत में हलचल मचा कर रख दी है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफा दिफाई मुआहदा क्या है? एक तरफ सऊदी अरब जो तेल की दौलत से माला माल है, और दूसरी जानिब पाकिस्तान जो दिफाई मैदान में एडवांस टेक्नोलॉजी और दुनिया की एक बेहतरीन फौज रखता है। दोनों ममालिक ने मुआहदे में ये ऐलान किया है कि अगर किसी भी एक मुल्क पर हमला होता है तो वो हमला सऊदी अरब और पाकिस्तान दोनों पर तसव्वुर किया जाएगा। नाजरीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तय पाने वाले स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट ने न सिर्फ पाकिस्तान, सऊदी अरब बल्कि पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर ली है, जो 17 सितंबर 2025 को रियाज के अल-यमामा महल में दस्तखत हुआ। ये मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी ताल्लुकात को एक नए अरूज पर ले गया है। लेकिन ये मुआहदा है क्या और इसके असरात क्या होंगे? आइए तफसील से जायजा लेते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात की जड़ें गहरी हैं। तकरीबन 8 दहाइयों से दोनों ममालिक भाईचारे, इस्लामी यकजहती और मुश्तरका मफादात के रिश्ते में बंधे हुए हैं। सऊदी अरब पाकिस्तान का सबसे बड़ा माली और दिफाई शराकतदार रहा है, चाहे वो माशी बहरानों के दौरान अरबों डॉलर की इमदाद हो या फौजी तरबियत के प्रोग्राम्स। दोनों ममालिक हमेशा एक दूसरे के साथ खड़े रहे हैं, लेकिन ये नया मुआहदा एक कदम आगे बढ़ चुका है। ये सिर्फ माली या तरबियती ताउन नहीं, बल्कि एक मुकम्मल स्ट्रेटेजिक इत्तेहाद है जो दोनों ममालिक को अस्करी तौर पर एक दूसरे के साथ जोड़ता है। ये मुआहदा उस वक्त सामने आया है जब मशरिक़ वस्ता में जियोपॉलिटिकल तनाव अरूज पर है। हालिया बरसों में खलीजी ममालिक, ख़ास तौर पर सऊदी अरब ने अपनी सिक्योरिटी के लिए अमरीकी इन्हिसार को कम करने की भी कोशिश की है। इसराइल के हालिया इक़दामात जैसे कि कतर पर हमले ने खलीजी ममालिक को अपने दिफाई इत्तेहादियों को मतनू बनाने पर मजबूर कर दिया है। इस तनाजुर में पाकिस्तान की मजबूत फौजी सलाहियत और एटमी ताकत इस मुआहदे को और भी अहम बनाती है। मुआहदे की सबसे अहम शिक ये है कि दोनों ममालिक में से किसी एक पर हमला दोनों पर हमला समझा जाएगा। ये एक ऐसी शिक है जो दोनों ममालिक को एक दूसरे के दिफा के लिए पाबंद करती है। इसका मतलब ये है कि अगर सऊदी अरब पर कोई बैरूनी जारहियत होती है तो पाकिस्तान उसका दिफा करने के लिए तैयार होगा, और इसी तरह
اگر پاکستان پر کوئی حملہ ہوتا ہے تو سعودی عرب اس کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ معاہدے میں فوجی تربیت، ہتھیاروں کی خریداری، مشترکہ فوجی مشقوں اور دفاعی حکمت عملی کے تبادلے پر بھی زور دیا گیا ہے۔ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت اس معاہدے کو ایک خاص اہمیت دیتی ہے کیونکہ یہ سعودی عرب کے لیے ایک نیوکلیئر امبریلا کا کردار ادا کر سکتا ہے۔ اگرچہ سرکاری طور پر اسے ایک جامع دفاعی معاہدہ کہا گیا ہے، لیکن تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ یہ خطے میں طاقت کے توازن کو بدل کر رکھ سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ معاہدہ صرف پاکستان اور سعودی عرب تک محدود نہیں ہے، اس کے اثرات مشرق وسطی، جنوبی ایشیا اور عالمی سیاست پر بھی پڑیں گے۔ سب سے پہلے یہ معاہدہ ایران کے لیے ایک اہم پیغام ہے جو سعودی عرب کا روایتی حریف رہا ہے۔ ایران اور سعودی عرب کے درمیان کشیدگی کو دیکھتے ہوئے یہ معاہدہ خطے میں طاقت کے توازن کو بدل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کے حالیہ جارحانہ اقدامات نے خلیجی ممالک کو اپنی سیکیورٹی کے بارے میں زیادہ سنجیدہ کر دیا ہے۔ اس معاہدے سے پاکستان خلیج کی سیکیورٹی میں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ عالمی سطح پر یہ معاہدہ چین اور روس جیسے ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو بھی متاثر کر سکتا ہے جو خطے میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ معاہدہ پاکستان کے لیے کئی طرح سے فائدہ مند ہے۔ سب سے پہلے یہ پاکستان کی معاشی مشکلات کو کم کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ سعودی عرب نے ماضی میں پاکستان کو اربوں ڈالر کی امداد دی ہے اور یہ معاہدہ مستقبل میں مزید مالی تعاون کے دروازے کھول سکتا ہے۔ دوسرا، یہ پاکستان کی فوجی صلاحیتوں کو عالمی سطح پر اجاگر کرتا ہے۔ پاکستان کی ایٹمی طاقت اور مضبوط فوج اسے خطے میں ایک اہم کھلاڑی بناتی ہے۔ بات کی جائے اس معاہدے کے چیلنجز کی تو ہر بڑے معاہدے کے ساتھ کچھ چیلنجز بھی آتے ہیں۔ سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ یہ معاہدہ پاکستان کو مشرق وسطی کی پیچیدہ سیاست میں الجھا سکتا ہے۔ ایران کے ساتھ پاکستان کے تعلقات دوستانہ رہے ہیں اور یہ معاہدہ ان تعلقات پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں لوگ اسے ایک تاریخی قدم سمجھ رہے ہیں جو ملک کی معاشی اور عسکری طاقت کو بڑھائے گا۔ سعودی عرب میں بھی عوام نے اس معاہدے کو بڑے پیمانے پر سراہا ہے کیونکہ یہ ان کے ملک کی سیکیورٹی کو مضبوط بناتا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ معاہدہ پاکستان کو ایک اسٹریٹجک پارٹنر کے طور پر عالمی سطح پر زیادہ اہمیت دیتا ہے، لیکن ساتھ ہی اسے احتیاط سے نافذ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ تعلقات متاثر نہ ہوں۔ ناظرین، معاہدے کے تحت دونوں ممالک مشترکہ فوجی مشقیں، ہتھیاروں کی ترقی اور دفاعی حکمت عملی پر کام کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دونوں ممالک کو چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ایک واضح حکمت عملی ترتیب دینا ہوگی۔ یہ معاہدہ خطے میں امن و استحکام کے لیے ایک اہم قدم ہو سکتا ہے، لیکن اس کے اثرات کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ دونوں ممالک اسے کس طرح نافذ کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ معاہدہ خوش آئند ہے، لیکن یہ صرف دو مسلم ممالک تک محدود نہیں ہونا چاہیے، بلکہ تمام اسلامی ممالک کو اس اتحاد میں نیٹو کی طرح اتحاد کرنا چاہیے۔ جس طرح نیٹو نے مغربی ممالک کو ایک مضبوط دفاعی اور اسٹریٹجک اتحاد کے طور پر متحد کیا ہے، کیا اسلامی ممالک بھی اسی طرح ایک اتحاد بنا سکتے ہیں؟ اسلامی دنیا میں سعودی عرب، پاکستان، ترکی اور دیگر ممالک کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے ایک متحدہ فوجی اور معاشی اتحاد خطے میں امن، استحکام اور ترقی کو فروغ دے سکتا ہے۔ دوسری جانب اسرائیل جو اپنی جارحیت سے باز نہیں آ رہا بلکہ مسلسل کشیدگی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ قطر پر حملے کے بعد اس نے مزید دنیا کو دھمکیاں بھی دی ہیں۔ اسرائیل جس پر اس وقت طاقت کا خمار ہے اور کچھ ممالک کی سپورٹ بھی حاصل ہے، آنے والے وقت میں کہیں بھی دوبارہ حملہ کر سکتا ہے، جس کے لیے اسلامی ممالک کا اتحاد ہونا نہایت ضروری ہو چکا ہے۔ اگر اسلامی ممالک اپنے مشترکہ مفادات اور اسلامی یکجہتی پر توجہ دیں تو یہ اتحاد نہ صرف خطے بلکہ عالمی سیاست میں گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور شیئر کریں۔